नायब सदर JD वैंस की क़यादत में अमरीकी वफ्द भी मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद पहुंच गया। ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत का अमल आज शुरू होने की उम्मीद जाहिर की गई है। अमरीकी नायब सदर JD वैंस का तैयारा नूर खान एयरबेस पर लैंड किया, जिसके बाद अमरीकी वफ्द का काफिला इस्लामाबाद के लिए रवाना हुआ। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरानी आज जिंदा हैं तो उसकी वाहिद वजह मुज़ाकरात है। इस्लामाबाद में अमरीका ईरान मुज़ाकरात पर ट्रंप ने कहा, मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं अगले 24 घंटों में पता चल जाएगा। अमरीकी जरीदे न्यूयॉर्क पोस्ट से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने कहा कि अगर मुज़ाकरात कामयाब न हुए तो अमरीका पहले से ज्यादा शिद्दत के साथ फौजी कार्रवाइयां शुरू कर देगा। जबकि उधर अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है कि दुनिया का सबसे ताकतवर रीसेट हो गया। सोशल मीडिया पर मुख्तसर पोस्ट में कोई मजीद हवाला नहीं है, लेकिन अमरीकी मीडिया ने इस पर कहा है कि सदर ट्रंप के ये जुमले ईरान से मुज़ाकरात के हवाले से हैं। मुज़ाकरात के लिए ईरानी वफ्द इस्लामाबाद पहुंच गया। ईरानी वफ्द का नूर खान एयर बेस पर इस्तकबाल किया गया। तर्जुमान का एक बयान में कहना है कि इस वफ्द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ कर रहे हैं, जबकि ईरान के वजीर खारजा अब्बास इरागची भी वफ्द में शामिल है। ईरानी वफ्द की आमद पर नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा इसहाक डार ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौका पर स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वजीर दाखिला सैयद मोहसिन रजा नकवी भी मौजूद थे। नायब वजीर आज़म वजीर खारजा इसहाक डार ने इस उम्मीद का इजहार किया कि फरीकैन तामीरी अंदाज में मुज़ाकरात करेंगे। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान इस तनाज़े के देरपा और पायदार हल तक पहुँचने के लिए फरीकैन के दरमियान सहूलत कारी का किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए ईरानी वफ्द की मुकम्मल फहरिस्त जारी कर दी है। वफ्द में 86 हुकाम, माहिरीन और मीडिया के अफराद शामिल। वफ्द की क़यादत पार्लियामेंट के स्पीकर कालीबाफ कर रहे हैं और इसमें वजीर खारजा, इराकची, कौमी सलामती कौंसिल के 3 अरकान, मरकजी बैंक के गवर्नर, 3 नायब वज़राए खारजा, वजारत खारजा के तर्जुमान, अरकान पार्लियामेंट और ईरान की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के सदर शामिल हैं। 2 नाम नुमाया हैं, अली बाकर कनी जो कौमी सलामती कौंसिल के नायब हैं और जौहरी मुज़ाकरात में वसी तजुर्बा रखते हैं, और मोहम्मद नब्वियान जो ईरानी पार्लियामेंट के सबसे सख्त गीर अरकान में से एक हैं। ईरान मुज़ाकरात के लिए खैर सगाली के जज्बे के साथ आया है, लेकिन अमरीका पर किसी किस्म का एतमाद मौजूद नहीं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालीबाफ का बयान वाज़ेह किया कि अगर अमरीका संजीदा और हकीकी मुआहिदा पेश करे तो ईरान बातचीत के लिए तैयार है। इनका कहना था, ईरान ने हमेशा असूली मौक़िफ़ इख्तियार किया और किसी भी पेशरफ्त का दारोमदार अमरीका के अमली इक़दामात पर होगा। अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर रिजवान सईद शेख ने कहा है कि अमेरिका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज पर लाना कोई मौजज़ा नहीं बल्कि मुसलसल और मुअस्सर सिफारतकारी का नतीजा है। गैर मुल्की खबर एजेंसी से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि इस पेशरफ्त के पीछे तवील अरसे की मेहनत, सब्र और तमाम फरीकैन की संजीदा कोशिशें शामिल हैं। हालिया हफ्तों में जारी रहने वाली सिफारती सरगर्मियों ने एतमाद साजी में अहम किरदार अदा किया, जिसके बायस मुज़ाकरात की राह हमवार हुई। रिजवान सईद शेख ने मजीद कहा कि पाकिस्तान की कोशिशों को मुस्बत अंदाज में सराहा गया और तमाम फरीकैन ने तामीरी रवैया इख्तियार किया। उन्होंने जोर दिया कि मुज़ाकरात का आगाज खुद एक बड़ी कामयाबी है और पाकिस्तान इस अमल को कामयाब बनाने के लिए अपना किरदार मुस्तकिल बुनियादों पर अदा करता रहेगा। कोई भी मकसद मासूम खून बहाने का जवाज फराहम नहीं कर सकता। कैथोलिक मसीहियों के मजहबी पेशवा पोप लियो का ईरान अमेरिका जंग पर सख्त रद्द-ए-अमल। पोप लियो ने कहा है कि जंग और मफादात की हवस ने मुकद्दस मकामात की बेहुरमती की। मुकद्दस मकामात पर गैर इंसानी और बेईमानी तशद्दुद तेजी से फैल रहा है। अल्लाह ताला के फज़ल करम से खलीज में अब जंग नहीं बल्कि अमन की बातें हो रही हैं, और वो फरीकैन जो कल तक जंग में आमने सामने थे और खित्ता तबाही का मंजर था, आज अल्हम्दुलिल्लाह दोनों फरीकैन बातचीत के जरिए मामलात को तय करने पर राजी हो चुके हैं। और मैं इस इंतहाई अहम पेशरफ्त पर अपने बरादर मुल्क ईरान और अमेरिका की लीडरशिप का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। खलीज में अब जंग नहीं अमन की बातें हो रही हैं।
جو جنگ میں آمنے سامنے تھے وہ بات چیت کے ذریعے معاملات طے کرنے پر راضی ہو چکے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا قوم سے خطاب، کہا پاکستانی قیادت نے بڑے اعتماد کے ساتھ دونوں فریقوں کو عارضی جنگ بندی پر راضی کیا۔ دونوں ممالک نے جنگ بندی کی تجویز قبول کی، جس پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس پیش رفت پر برادر ملک ایران اور امریکی قیادت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس میزبانی کا یہ شرف صرف پاکستان ہی نہیں، عالم اسلام کے لیے بھی لمحہ فخریہ ہے۔ پاکستانی قیادت مذاکرات کو کامیاب کرانے کے لیے خلوص کے ساتھ کوشش کرے گی۔ عارضی جنگ بندی پر نہ صرف راضی کیا بلکہ اسلام آباد آنے کے لیے جو پرخلوص دعوت دی، اس کے لیے میں ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب اور ان کی ٹیم کو دن رات محنت اور خلوص دل کے ساتھ جو کام کیا، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور یہاں پر میں خاص طور پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ان کی ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے انتھک محنت کے ذریعے جنگ کے شعلے بجھانے اور فریقین کو مذاکرات پر راضی کرنے کے لیے ایک کلیدی اور تاریخ ساز کردار ادا کیا۔ پاکستان کی امریکہ ایران جنگ بندی کے لیے کامیاب ثالثی، وزیر اعظم کا چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو خراج تحسین، کہا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ان خدمات کو تاریخ ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد رکھے گی۔ فیلڈ مارشل نے آگ کے شعلے بجھانے اور مذاکرات کرانے میں کلیدی کردار ادا کیا، فریقین کو مذاکرات پر راضی کرنے میں تاریخی ساز کردار ادا کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ان کی ٹیم کے کام پر انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ڈیزل کی قیمت میں فی الفور 135 روپے فی لیٹر کی کمی کا اعلان کرتا ہوں۔ ڈیزل کی قیمت جو اس وقت 520 روپے فی لیٹر ہے، وہ آج رات 12 بجے کم ہو کر 385 روپے فی لیٹر آپ کو ڈیزل مہیا ہوگا۔ اسی طریقے سے پیٹرول کی قیمت، جس میں نے پچھلے ہفتے 80 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا تھا، اس میں آج مزید 12 روپے کمی کا اعلان کر رہا ہوں۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں کمی، وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ ڈیزل 134 روپے 85 پیسے سستا 385 روپے 54 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ پیٹرول 11 روپے 83 پیسے فی لیٹر کمی کے بعد 366 روپے 58 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ قوم سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا، وعدہ کیا تھا جیسے ہی عالمی منڈی میں تیل کی قیمت کم ہوگی فائدہ عوام تک پہنچاؤں گا۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں کچھ کمی ہوئی ہے، مجھ سے کہا گیا کہ تیل کی قیمت میں کمی کا کچھ حصہ عوام تک پہنچایا جائے، لیکن میں نے یہ تجویز مسترد کر دی ہے۔ خود مشاہدہ کیا کہ عوام نے صبر اور تحمل سے مہنگائی کا بوجھ برداشت کیا۔ وزیر اعظم نے کہا، حکومت نے دیگر ذرائع سے کچھ وسائل جمع کر کے اپنا بھرپور حصہ ڈالا۔ مہنگائی کو روکنے کے لیے حکومت نے 129 ارب روپے خرچ کیے۔ ایران امریکہ جنگ رکوانے میں پاکستانی قیادت کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی نازک اور متوازن کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں پاکستان کا وقار غیر معمولی طور پر بلند ہوا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ آج مذاکرات ہونے والے ہیں، ان کی کامیابی پر عالم اسلام بلکہ پوری دنیا کا مفاد وابستہ ہے۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر عوام سے دعا کی اپیل کی ہے، اس لیے ہم سب کو دعا میں مصروف رہنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کی ہفتہ وار رپورٹ طلب کر لی۔ محکمہ لوکل گورنمنٹ کو ہر شہر میں جاری پروجیکٹس پر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مثالی گاؤں پروجیکٹس پر پیش رفت جانچنے کے لیے ہر ہفتے رپورٹ پیش کی جائے گی۔ مریم نواز شریف نے ویسٹ کنٹینر اور کوڑے کرکٹ کے ڈرم وغیرہ کو مستقل صاف رکھنے کا بھی حکم دیا۔ خصوصی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت نے پروجیکٹ گیلری میں ہر تحصیل میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا تصویری جائزہ لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ماضی میں 5 سال میں بھی اتنے پروجیکٹ نہیں ہو سکے جو ہم 2 سال میں کر چکے۔ واسا پروجیکٹس کی جلد از جلد تکمیل کے بعد بیوٹیفیکیشن پر بھرپور توجہ دی جائے۔ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کے خطاب کا خیر مقدم کرتے ہوئے پیٹرولیم مصنوعات کے نرخ میں کمی پر اظہار تشکر کیا۔